आदाब नमस्कार। तो एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल चौक एंड डस्टर अकेडमी के इस मॉक टेस्ट सीरीज में। उम्मीद है कि आप लोगों को ये मॉक टेस्ट सीरीज समझ आ रहा होगा। तो बने रहिए एंड तक बिना स्किप किए हुए। तो चलिए आज का पहला सवाल आपके स्क्रीन पर। दोस्तों कल के प्रैक्टिस सेशन में सवाल नंबर 14 में गलती हो गई थी, जिसका सवाल था उर्दू ज़ुबान की इब्तिदा और नशोनुमा दक्कन में हुई, ये कॉल किसका है? तो ये कॉल मुहिउद्दीन कादरी ज़ोर का था। तो उसमें ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ओके, तो हम आज का अपना पहला सवाल देखते हैं। सवाल नंबर 1, ज़ेल के बयानात को गौर से पढ़िए और सही बयानात को पहचान कर कलमज़द कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, जिसमें है बी, डी और ई। तो बी में देखते हैं दबिस्तान दिल्ली के शोरा के यहाँ तसव्वुफ़ का रंग गालिब है, और डी में है दबिस्तान दिल्ली में दाखिलियत पर ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है, और ई में है दबिस्तान लखनऊ के शोरा के यहाँ निशातिया अंसर गालिब नज़र आता है। तो यहाँ पे बी, डी और ई तीनों राइट होगा। तो इसलिए यहाँ पे हम ऑप्शन नंबर एक को सही करेंगे। ओके, सवाल नंबर 2 है, ज़ेल में से किसका ताल्लुक दबिस्तान दिल्ली से नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, नज़ीर का। सवाल नंबर 3 है, ज़ेल में से कौन दबिस्तान लखनऊ का शायर नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, शाद। सवाल नंबर 4 है, ज़ेल में से दबिस्तान दिल्ली के शोरा के 2 ज़ुमरे सही हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी और सी। तो बी में जो है वो सौदा, मोमिन, ज़ौक़, ज़फ़र, हाली, और सी में है दर्द, सोज, नसीर, गालिब, दाग। सवाल नंबर 5 है, इदारों के एतबार से सने क़याम शामिल कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा फोर्ट विलियम कॉलेज ए का 3 मई 1800 में, दिल्ली कॉलेज बी का 1 1825 में, सी दारुत तर्जुमा उस्मानिया सितंबर 1917 में। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 का तीसरा। तो 1 का तीसरा कहाँ है? 1 का तीसरा और बी का पहला और सी का दूसरा। तो इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4। सवाल नंबर 6 है, फोर्ट विलियम कॉलेज की बुनियाद किसने रखी थी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, वेलेस्ली रखी थी। फोर्ट विलियम कॉलेज के प्रिंसिपल का नाम क्या था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, डेविड ब्राउन। सवाल नंबर 8 है, जॉन गिलक्रिस्ट फोर्ट विलियम कॉलेज के क्या थे? सवाल नंबर सी है ऑप्शन नंबर सी, सदर शोबे हिंदुस्तानी। सवाल नंबर 9 है, फोर्ट विलियम कॉलेज का पहला मीर मुंशी कौन था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मीर बहादुर अली हुसैनी। सवाल नंबर 10 है, ज़ेल में से फोर्ट विलियम कॉलेज से वाबस्ता अंग्रेज़ प्रोफेसर्स और असातिज़ा के 2 ज़ुमरे सही हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए भी सही है और डी भी सही है। तो इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जेम्स मोएत, कप्तान जॉन विलियम टेलर, और डी में जो है जॉन गिलक्रिस्ट, थॉमस रोबक। सवाल नंबर 11 है, फोर्ट विलियम कॉलेज की पहली मतबूआ किताब कौन सी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, बाग़े उर्दू। सवाल नंबर 12 है, लुग़तो क़वायद पर किस अंग्रेज़ ने अहम काम किया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, गिलक्रिस्ट ने। किताबों की अशात के लिए हिंदुस्तानी प्रेस के नाम से किसने एक अदारा कायम किया था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, गिलक्रिस्ट ने। सवाल नंबर 14 है, गिलक्रिस्ट ने हिंदुस्तान में क़याम के दौरान उर्दू ज़ुबान से मुताल्लिक़ कितनी किताबें लिखी थीं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, 17 किताबें लिखी थीं। सवाल नंबर 15 है, किताबों के ज़ुमरों के एतबार से फोर्ट विलियम कॉलेज से वाबस्ता मुसन्निफ़ीन के नाम शामिल कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर
دیکھتے ہیں، پہلے ملاتے ہیں۔ جو باغ اردو ہے، باغ اردو آرائش محفل، تو اس کا جو میر شیر علی افسوس، اس کا جو ہوگا وہ کون سا ہوگا؟ میر شیر علی افسوس۔ اور قصہ محرومہ، قصہ لیلا مجنوں، طوطا کہانی، آرائش محفل، گلشن ہند، گلزار دانش۔ تو آپشن نمبر بی کا جو ہوگا وہ حیدر بخش حیدری، بی کا کون سا ہوگا؟ آپشن نمبر بی کا ایک ہوگا جس میں ہے حیدر بخش حیدری۔ سوال نمبر سی جو ہے مذہب عشق، تو مذہب عشق جو ہے وہ کس نے لکھی ہے؟ نہال چند لاہوری نے۔ سوال نمبر ڈی ہے نثر بے نظیر، اخلاق ہندی، مفرح القلوب، تاریخ آسام، تو اس کا ڈی کا جو ہے وہ پانچواں میر بہادر علی حسینی نے لکھا ہے۔ اور اس کے بعد ہے مادھو اور کام کنڈلا، بیتال پچیسی، ہفتے گلشن، تاریخ شیر شاہی، پند نامہ، تو اس کا جو ہوگا ای کا ہوگا تیسرا، یعنی مظہر علی خانوالہ، تو اس لیے اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی۔ آپشن نمبر ڈی۔ سوال نمبر 16 ہے کس کی تجویز پر عمل کرتے ہوئے 1832 میں اردو سرکاری زبان قرار دی گئی تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، گلکرسٹ۔ سوال نمبر 17 ہے کتابوں کے زمروں کے اعتبار سے فورٹ ولیم کالج سے وابستہ مصنفین کے نام شامل کیجیے۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی۔ اب دیکھتے ہیں اے کا جو ہوگا، اے کا چوتھا مطلب شکنتلا سنگھاسن بتیسی دستور ہند، تو اس کو کس نے لکھا ہے؟ کاظم علی جوان نے۔ اور عیار دانش بی کا پانچواں ہوگا، یعنی حفیظ الدین احمد۔ سی ہے اخوان الصفا، اخوان الصفا کا ہوگا مولوی اکرام علی۔ اور ڈی کا ہے گلشن ہند، تو گلشن ہند کا ہے دوسرا مرزا علی لطف۔ ہدایت الاسلام، جامع الاخلاق اور صرف اردو، تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی کا ہوگا دوسرا، مطلب یہاں پہ ای ہوگا، یہ چیز ای ہوگا، ای، تو اس کا جو ہوگا وہ تیسرا ہوگا امانت اللہ۔ تو یہاں پہ دیکھتے ہیں شکنتلا سنگھاسن بتیسی دستور ہند، تو اس کو لکھے تھے کاظم علی جوان نے، اور عیار دانش جو ہیں حفیظ الدین احمد نے لکھا تھا۔ اخوان الصفا جو ہیں مولوی اکرام علی لکھے تھے۔ گلشن ہند مرزا علی لطف، اور ہدایت الاسلام جامع الاخلاق صرف اردو، تو یہ امانت اللہ نے لکھا تھا، تو اس لیے اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی۔ سوال نمبر 18 ہے فورٹ ولیم کالج کو 24 جنوری 1854 کو کس کے حکم سے بند کیا گیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، لارڈ ڈلہوزی کے۔ سوال نمبر 19 ہے کس ادارے کو مدرسہ غازی الدین حیدر کی توسیع کہا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، دلی کالج کو۔ دلی کالج کا پہلا پرنسپل کسے مقرر کیا گیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، جوزف ہنری ٹیلر۔ سوال نمبر 21 ہے دکن میں اردو کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، نصیر الدین ہاشمی۔ سوال نمبر 22 ہے محمود شیرانی کی تصنیف کا نام ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، پنجاب میں اردو۔ سوال نمبر 23 ہے دکن میں اردو کا مصنف کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، نصیر الدین ہاشمی۔ سوال نمبر 24 ہے اس میں شوکت سبزواری کی کتاب کون سی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، اردو لسانیات۔
सवाल नंबर 25 है, दास्तान ज़ुबान उर्दू किसकी तसनीफ़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, शौकत सब्ज़वारी की। सवाल नंबर 26 है, हिंदुस्तानी लिसानियात के मुसन्निफ़ कौन हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, मोहिउद्दीन कादरी ज़ोर। सवाल नंबर 27, इनमें कौन सी बोली मगरबी हिंदी की नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, जबकि मगरबी हिंदी की बोली है तो इसमें खड़ी बोली, ब्रज और हरियाणवी ये मगरबी हिंदी की बोली है, लेकिन पाली जो है वो मगरबी हिंदी की बोली नहीं है। सवाल नंबर 28 है, माहिरीन लिसानियात ने हिंदुस्तान में हिंद आर्याई ज़ुबान के इर्तिका को कितने अदवार में तकसीम किया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 3 अदवार में तकसीम किया है। सवाल नंबर 29 है, उर्दू ज़ुबान के किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, हिंद आर्याई ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। सवाल नंबर 30 है, उर्दू के लिसानी तश्कील में किस ज़ुबान को बुनियादी हैसियत हासिल है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, खड़ी बोली। सवाल नंबर 31 है, ज़ेल में दर्ज अज़ाए तरकीबी की सही तरतीब की निशानदेही कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, तशबीह, गुरेज, मदह, मद्दा, दुआ। सवाल नंबर 2 है, कसीदा किस ज़ुबान का लफ्ज़ है और वो किस लफ्ज़ से निकला है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और कस्द लफ्ज़ से निकला है। सवाल नंबर 3 है, ज़ेल के बयानात को गौर से पढ़िए और सही बयानात की निशानदेही कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सिर्फ डी, मतलब कि कसीदे में शायर मक्ता का इस्तेमाल जहाँ चाहे वहाँ कर सकता है। सवाल नंबर 4 है, कसीदा की कितनी किस्में हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, यानी कसीदा की 2 किस्में हैं। सवाल नंबर 5 है, ज़ेल के बयानात को गौर से पढ़िए और गलत बयानात की निशानदेही कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बी और डी। तो बी में क्या लिखा हुआ है, जिस कसीदे में शायर तमहीद बांधे बगैर मदह या हुजू शुरू कर देता है उसे तमहीदिया कसीदा कहते हैं। तो ये गलत है, उसे खिताबिया कसीदा कहेंगे। और डी में है, जिस कसीदे में शायर मदह या हुजू से पहले तमहीद बांधता है उसे खिताबिया कसीदा कहते हैं। ये भी गलत है, तो यहाँ पे उसे कौन सा कसीदा कहेंगे, तमहीदिया। तो इसलिए यहाँ पे जो पूछा गया है वो यही, ज़ेल के बयानात को गौर से पढ़िए और गलत बयानात की निशानदेही कीजिए। तो हमें यहाँ पे गलत बताना है, तो इसलिए इसका सही जवाब जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी और डी, यानी कि तीसरा सही होगा। सवाल नंबर 6 है, उर्दू का पहला कसीदा गो किसे तस्लीम किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा कुली कुतुब शाह को तस्लीम किया जाता है। सवाल नंबर 7 है, उर्दू का बाकायदा पहला कसीदा गो किसे करार दिया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सौदा को। सवाल नंबर 8 है, ज़ेल में सबसे ज़्यादा कसीदा लिखने वाला कौन है? तो इसका सही जवाब होगा मुसहफ़ी। सवाल नंबर 9 है, ज़ेल के बयानात को गौर से पढ़िए और सही बयानात की निशानदेही कीजिए। तो इसका दुरुस्त जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मतलब सी में है बी डी ई। तो बी जो है, बी यानी कसीदा अरबी शायरी की पैदावार है। कसीदा अरबी शायरी की पैदावार है जो फ़ारसी के तवस्सुत से उर्दू तक पहुंचा है। और डी में है, गुरेज बात से बात पैदा करने का नाम है। और ई है, कसीदे को सबसे कदीम सिन्फ समझा जाता है। तो ये तीनों दुरुस्त जवाब हैं, तो इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, बी डी ई। सवाल नंबर 10 है, ज़ेल में दर्ज कसीदों के
تعداد کے اعتبار سے قصیدہ نگاروں کے نام جوڑیے۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی۔ تو اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ تو پہلے کا جو ہوگا وہ تیسرا ہوگا۔ پہلے کا کیا ہوگا؟ کلی کتب میں تیسرا، اور ولی میں جو ہوگا پہلے کا تیسرا ہوگا اور بی کا چوتھا ہوگا۔ پہلے کا تیسرا، بی کا چوتھا اور سی کا دوسرا اور ڈی کا ہوگا پہلا۔ یعنی کلی کتب شاہ کے جو قصیدے کی تعداد تھی وہ 12 تھی، اور ولی کے قصیدے کی تعداد 6 تھی، ذوق کے قصیدے کی تعداد 30 تھی، سودا کے قصیدے کی تعداد 54 تھی، جبکہ سودا کے قصیدے کی تعداد سب سے زیادہ تھی۔ تو اس لیے ہمارا اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی۔ آپشن نمبر سی۔ سوال نمبر 11 ہے، فورٹ ولیم کالج کی پہلی مطبوعہ کتاب کون سی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی۔ سوال نمبر 12 ہے، لغت و قواعد پر کس انگریز نے اہم کام کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، گلکرسٹ۔ سوال نمبر 13 ہے، کتابوں کی اشاعت کے لیے ہندوستانی پریس کے نام سے کس نے ایک ادارہ قائم کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، گلکرسٹ۔ سوال نمبر 14 ہے، گلکرسٹ نے ہندوستان میں قیام کے دوران اردو زبان سے متعلق کتنی کتابیں لکھی؟ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی۔ سوال نمبر 15 ہے، فراق کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، من آنم۔ سوال نمبر 16 ہے، زیر لب کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، صفیہ اختر۔ سوال نمبر 17 ہے، اودے ہندی غالب کے خطوط کا کون سا مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، دوسرا مجموعہ ہے۔ سوال نمبر 18 ہے، کس مکتوب نگار نے چائے کے موضوع پر تفصیلی گفتگو کی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، مولانا ابوالکلام آزاد۔ سوال نمبر 19 ہے، نقوش زندہ کس صنف کی کتاب ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، خطوط کا مجموعہ۔ سوال نمبر 20 ہے، داغ دہلوی کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، انشاء داغ۔ سوال نمبر 21 ہے، کس مکتوب نگار نے اپنے خطوط میں زیادہ اشعار لکھے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، مولانا آزاد نے۔ سوال نمبر 22 ہے، غبار خاطر میں مولانا آزاد کے مکتوب علیہ کون ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، حبیب الرحمن خان شیروانی۔ سوال نمبر 23 ہے، بھائی تم تو اردو کے مرزا قتیل بن گئے ہو، غالب نے یہ جملہ کس کے بارے میں کہا تھا؟ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، میر مہدی مجروح۔ سوال نمبر 24 ہے، سنو عالم دو ہیں، ایک عالم ارواح اور ایک عالم آب و گل، یہ جملہ کس سے ماخوذ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، اردو ہندی۔ سوال نمبر 25 ہے، غبار خاطر میں کس لقب سے مکتوب علیہ کو مخاطب کیا گیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، صدیق مکرم۔ تو دوستوں آج کا ہمارا سوال یہیں تک تھا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ اگلے دن۔ اگر آپ لوگوں کو ہمارا یہ سیریز پسند آیا ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔ اوکے۔